बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुश आमदीद कहता हूँ। बड़ी खुशखबरी आ चुकी है कि अब आइंदा के लिए आपको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जो नई किस्त है वो इजी पैसा और जैज़ कैश के ज़रिए मिले। जी हाँ, आज के बाद जो भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के पैसे आएंगे, चाहे वो बच्चों के पैसे हों या कफ़ालत प्रोग्राम की किस्तें हों, वो तमाम तर पेमेंट्स जो हैं वो आपको बजरिया डिजिटल वैलेट और साथ ही इजी पैसा या जैज़ कैश के ज़रिए मिल सकती हैं। और इस हवाले से आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि क्या जो आपके एग्जिस्टिंग मोबाइल बैंकिंग अकाउंट्स हैं, जैसे इजी पैसा है, जैज़ कैश है, उन्हीं पर ये पेमेंट्स आया करेंगी या इस हवाले से उन्हीं अकाउंट्स में कोई तब्दीली करनी पड़ेगी या फिर कोई नए सिरे से अकाउंट बनाए जाएंगे। अगर आपके पास पहले से इजी पैसा का अकाउंट एक्टिव है या जैज़ कैश का अकाउंट एक्टिव है तो फिर नया अकाउंट कैसे बन सकेगा। वैसे तो कोई भी बैंक अकाउंट हो वो आपके नाम पे सिर्फ एक ही अकाउंट बना के देते हैं, उसका कोई डुप्लीकेट नहीं होता, उसका कोई क्लोन नहीं होता, तो फिर कैसे इजी पैसा या जैज़ कैश के अकाउंट्स आपके नाम के साथ लिंक किए जाएंगे। तो इस हवाले से आज आपको क्लियर करने जा रहे हैं, आपकी तमाम तर परेशानी दूर करने जा रहे हैं। काफी सारे लोग बार बार सवाल कर रहे हैं कि भाई हमारे पास इजी पैसा या जैज़ कैश का अकाउंट पहले से है तो हम पैसे कैसे लेंगे। और इसी तरह काफी सारे लोग ये भी सवाल कर रहे हैं कि भाई हमारे पास ना तो सिम है ना कोई अकाउंट है, तो हमारा अकाउंट कैसे बनेगा, क्या हम खुद अभी से सिम लेकर अपना अकाउंट बना लें। तो ये जल्दबाजी हो सकती है। अगर आप ऐसा करते हैं कि अपने एंड से कोई सिम ले लेते हैं, कोई अकाउंट बना लेते हैं, तो वो जल्दबाजी होगी और जल्दबाजी से आपको किसी किस्म का हरगिज कोई फायदा नहीं होगा। आइंदा के लिए आप तमाम लोग जानते हैं कि बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम की किस्तें जो है वो 14,500 रुपए की सूरत में मिलेगी। अक्टूबर से दिसंबर 2026 तक की किस्त भी आपको इसी तरह 14,500 रुपए पर मुश्तमिल मिलेगी। लेकिन उसके बाद जो है ये फैसला होगा कि मजीद इस किस्त में कितना इजाफा किया जाता है। कुछ इब्तदाई मालूमात मिली हैं जिसमें ये बताया गया है कि आपको आइंदा के लिए ये 14,500 रुपए की किस्त जो है बढ़ा के 19,500 रुपए की किस्त के तौर पर दी जाएगी। यानी इसमें मजीद 5,000 रुपए का इजाफा 2027 के लिए होगा। लेकिन ये सब कुछ तो कंफर्म हो जाएगा इंशाल्लाह। अब जून के महीने में ज़ाहिर सी बात है, जब जून में नए माली साल का बजट पेश किया जाता है तो उसमें BISP के लिए भी खुसूसी बजट रखा जाता है और इस तरह के जो अलग रिलीफ प्रोग्राम्स हैं उनके लिए भी खुसूसी बजट रखा जाता है। तो उस हिसाब से आप तमाम लोगों को हुकूमत की जानिब से कितने वज़ाइफ मिलेंगे, बच्चों के वज़ाइफ में कितना इजाफा होगा, ये सब कुछ हम आपको बता देंगे। ठीक है, बहरहाल आज की इस मालूमाती वीडियो का अहम तरीन मौजू ये है कि आइंदा के लिए जो आप तमाम लोगों के लिए डिजिटल वॉलेट सिस्टम लाया जा रहा है वो कैसे काम करेगा। हालांकि इससे पहले काफी सारे लोग जानते हैं और हमने भी बता रखा है इस हवाले से, लेकिन BISP की चेयरपर्सन रुबीना खालिद की जानिब से आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बताया गया कि आप तमाम लोगों को इजी पैसा और जैज़ कैश में भी ये पेमेंट्स दी जा सकती हैं। तो जब ये सुना गया कि इजी पैसा या जैज़ कैश में पेमेंट्स दी जा सकती हैं, बल्कि इस हवाले से फेसबुक पर लाइव कचेरी के दौरान भी किसी बेनिफिशरी के एक सवाल पर ये जवाब दिया गया उनकी जानिब से कि भाई हाँ, आइंदा के लिए आपको इसी तरह इजी पैसा और जैज़ कैश के जरिए पेमेंट्स मिलेंगी। तो ये कहना है हमारे एक व्यूअर का, एक सब्सक्राइबर का, बल्कि काफी सारे लोगों का जो बार बार सवाल कर रहे हैं। तो देखें भाई, इस हवाले से उनकी जानिब से जो आपको जवाब दिया गया है वो भी काफी हद तक दुरुस्त है, क्योंकि सब कुछ उन्होंने ही ये करना संभालना है और उन्हीं की हिदायत की अमल दरामद पर ही ये सब कुछ तब्दील होता रहता है, अपडेट होता रहता है। ठीक है, लेकिन हम आपको एक बात वाज़े तौर पर समझा दें कि आप तमाम लोगों को डिजिटल वॉलेट्स भी बनवाना पड़ेंगे और उसके लिए सबसे पहली चीज जो है आपके पास वॉलेट सिम होनी चाहिए। वॉलेट सिम आप जानते हैं कि BISP की जानिब से ही बिल्कुल मुफ्त में आपको दी जा रही है और वो आप करीबी BISP की ऑफिस से जाकर ले सकते हैं। अगर आपने अभी तक अपनी ये वॉलेट सिम नहीं ली तो जल्द से जल्द ये वॉलेट सिम जाकर वसूल कर लें। इसके लिए बस आप अपना शनाख्ती कार्ड अपने पास रखें और करीबी BISP की ऑफिस चले जाएं और वहां जाकर बताएं कि हम BISP की बेनिफिशरी हैं, हमें पैसे मिलते रहते हैं और अब हमने अपनी वॉलेट सिम लेनी है, तो वो आपको आपके नाम पर सिम रजिस्टर्ड करके दे देंगे। और हाँ, इससे पहले जिन लोगों ने अपनी सिमें ले ली हैं उन लोगों के लिए भी कुछ हिदायत आ चुकी हैं कि भाई अगर आपने सिम ली हुई है, आपके पास एक्टिव है, इस वक्त भी आप चला रहे हैं, उस पर सिग्नल्स भी आ रहे हैं, आप कॉल्स कर भी रहे हैं, सुन भी रहे हैं, तो फिर सब कुछ ओके हो गया। ठीक है, अगर यहीं पर आपको कोई मसला आ रहा है, आपने सिम तो ली है लेकिन उस पर कोई सिग्नल नहीं आ रहे या फिर वो गुम हो चुकी है या टूट चुकी है या इस तरह का कोई इशू आ रहा है, ठीक है, या आपने वैसे बंद रखी हुई है, सिम ठीक है लेकिन आपने बंद रखी हुई है, तो ये सब कुछ आप लोगों के लिए बेहतर नहीं होगा। वो कैसे बेहतर नहीं होगा? वो इस तरह बेहतर नहीं होगा कि भाई एक तो अगर सिम आपने बंद रखी हुई है तो बस उसको आप एक्टिव कर लें। ठीक है, इसका हाल तो ये है। यहीं पर अगर सिम गुम हो चुकी है, सिम टूट चुकी है या सिम पर सिग्नल
سگنل نہیں آ رہے۔ تو اس کا حل یہ ہے کہ جس بھی نیٹ ورک کی سم آپ کو ملی تھی BISP کی جانب سے، اسی متعلقہ نیٹ ورک کی فرنچائز یا آفس جا کر آپ اسی سم کا ڈپلیکیٹ کروا لیں۔ مطلب وہ آپ کو ایک نئی سم دی جائے گی، دکھنے میں شاید ہی وہ نئی ہو لیکن اس کا نمبر وہی ہوگا، اس کا سافٹ ویئر وہی ہوگا، اس کا کام وہی ہوگا، ٹھیک ہے۔ مطلب وہ BISP کی والٹ سم ہی ہوگی۔ جیسے آپ نارمل لائف میں آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کی سم اگر ٹوٹ جاتی ہے، آپ کی نارمل سمیں ٹوٹ جاتی ہیں تو آپ وہی نمبر بھی ڈپلیکیٹ کروا لیتے ہیں آفس سے، فرنچائز سے۔ اسی طرح اس کو بھی آپ ڈپلیکیٹ کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک یہ بات ہو۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے اس سم پر اپنے اینڈ سے کسی قسم کا کوئی اکاؤنٹ بنانے کی کوشش نہیں کرنی۔ اگر اپنے اینڈ سے آپ کوئی اکاؤنٹ بناتے ہیں، ایزی پیسہ کا اکاؤنٹ بناتے ہیں، جائز کیش کا اکاؤنٹ بناتے ہیں، یا پھر کسی کو پیسے دے کر اس کو لنک کروانا چاہتے ہیں، تو یہ سب کچھ آپ غلط کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا۔ اس پر سوشل پروٹیکشن والٹ جو ہے انشاءاللہ اسی مہینے کی آخر تک ایکٹیو بھی ہو جائے گا، اور اس حوالے سے ہم بھی آپ کو خوشخبری سنا دیں گے، اور امید کافی ہے کہ 8171 سے بھی آپ کو میسج بھیج دیا جائے گا کہ ہاں بھائی آپ لوگوں کا سوشل پروٹیکشن والٹ جو ہے ایکٹیویٹ کر دیا گیا ہے، اور آئندہ کے لیے آپ کو اسی پر پیسے آیا کریں گے۔ اب جہاں تک بات ہے اس ایزی پیسہ یا جائز کیش کے اکاؤنٹس کی، تو وہ بالکل ٹھیک ہے۔ اسی طرح کا ایک سوشل پروٹیکشن والٹ بنایا جائے گا، وہ اس طرح کے ایزی پیسہ یا جائز کیش کے اکاؤنٹ کی طرح نہیں ہوگا۔ اس کا تھوڑا سا انٹرفیس بھی تبدیل ہو سکتا ہے، اس کو اوپن کرنے یا اس کو مینیج یا کسٹمائز کرنے کے حوالے سے بھی آپ کو کچھ آپشنز دیے جا سکتے ہیں، تو اس کا طریقہ کار بھی کچھ الگ ہو سکتا ہے۔ لیکن بات وہیں پر آ جاتی ہے کہ جیسے آپ کوئی بھی بینک کا اکاؤنٹ استعمال کر رہے ہوتے ہیں تو اسی طرز کا ایک اکاؤنٹ ہوگا، اس پہ اب یہ کوئی نیا سسٹم تو نہیں ہوگا کہ بھئی آپ موبائل میں پیسے نوٹس کی صورت میں، کرنسی کی صورت میں ڈالیں گے اور یا وہیں سے نکال لیں گے، ایسا ویسا بھی کچھ نہیں ہوگا۔ بس اس کے انٹرفیس میں تبدیلی آ سکتی ہے، اس کو چلانے دیکھنے میں، اس کو مینج کرنے میں تھوڑی سی تبدیلی آ سکتی ہے، وہ سب کچھ انشاءاللہ ہم آپ کو بتا دیں گے۔ باقی انشاءاللہ گھر بیٹھے ہی آپ کو آئندہ کے لیے پیسے ملا کریں گے، کفالت پروگرام کی قسط ہو یا پھر بچوں کے وظائف ہوں، بس آپ تھوڑا سا صبر سے کام لیں اور ساتھ ہی صحیح ترین معلومات جو ہیں وہ سنتے رہیں۔ اگر آپ ہمارے ساتھ پرماننٹلی رہتے ہیں، ابھی سے چینل کو سبسکرائب کر لیتے ہیں، تو انشاءاللہ ہم گارنٹی کے ساتھ اس حوالے سے آپ کو فلی اپڈیٹڈ رکھیں گے اور آپ کو بتاتے رہیں گے کہ بھئی آپ کا اکاؤنٹ بن چکا ہے، اب آپ نے اسے چیک کیسے کرنا ہے، دیکھنا کیسے ہے، اس میں آپ کا بیلنس آیا ہے یا نہیں آیا، کتنے پیسے آئے ہوئے ہیں، اس سے پیسے نکلوانے کیسے ہیں، یہ سب کچھ ہم آپ کو ساتھ ساتھ بتاتے رہیں گے۔ اس کے لیے آپ ابھی سے اسی یوٹیوب چینل اسکلمنٹر کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو دبا کر آل پر سلیکٹ کر دیں، ٹھیک ہے۔ اب آئندہ کے لیے جو قسطیں ہیں وہ انشاءاللہ اس مہینے کی آخر تک بھی جاری کی جا سکتی ہیں، لیکن یہیں پر ایک یہ اپڈیٹ بھی آ جاتی ہے کہ یہ اب جو آنے والی قسط ہے اپریل تا جون تک کی، یہ آپ کو ڈیجیٹل والٹس میں ملے گی۔ اسی طرح جیسے ہم بتا رہے ہیں کہ ایزی پیسہ یا جائز کیش اس طرح کے سوشل پروٹیکشن والٹس میں ملے گی، تو اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا انتظار بھی کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن امید کافی ہے کہ انشاءاللہ 1 جون سے بھی پہلے آپ تمام لوگوں کے لیے قسطیں جاری بھی کر دی جائیں گی، اور اس سے پہلے آپ تمام لوگوں کے پاس والٹ سم کا ہونا لازمی ہے، اور جو ہی والٹ سم لیں گے اس پر آپ کا سوشل پروٹیکشن والٹ بھی ہوگا، وہ لنک بھی ہو جائے گا، اور آپ کو پیسے بھی پھر گھر بیٹھے مل جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس ویڈیو کا اہم ترین مقصد یہ بھی ہے کہ آپ کو بتایا جائے کہ سم لینا کیوں لازمی ہے اور آئندہ کے لیے آپ کو پیسے کس طرح سے ملیں گے، ٹھیک ہے۔ مزید انشاءاللہ اس حوالے سے ساتھ ساتھ ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اگر آپ کو اس طرح کی معلومات اچھی لگتی ہیں تو ابھی سے آپ اسی یوٹیوب چینل اسکلمنٹر کو سبسکرائب کر لیں، اور ہاں اسی طرح وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے 1 کروڑ روپے فی خاندان کے حساب سے دیے جا رہے ہیں، اور اپنا گھر بنانے کے لیے یہ بھی ایک قرضہ سکیم ہے۔ اگر آپ یہ لینا چاہتے ہیں، اس کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، تو اس سے پہلے والی ہماری ویڈیو دیکھ لیں، اس میں کافی ساری ڈیٹیلز آپ کو دی گئی ہیں، ابتدائی معلومات جو ہے وہ آپ کو دی گئی ہے۔ مزید اس حوالے سے اگر آپ کچھ جاننا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کمنٹس میں لکھ دیں، یا کمنٹس میں یس لکھ دیں، اس پر پراپر ویڈیو بھی آپ کو مل جائے گی، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو اس قرض کی معلومات بھی دیں گے کہ آپ کو کس طرح یہ قرض ملے گا، کیسے ملے گا، یہ سب کچھ ہم آپ کو بتا دیں گے۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی معلومات کے ساتھ، تب تک ہمیں دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔